ख्वाजा साद रफ़ीक दो नस्लों से सियासतदान हैं। इनके वालिद ख्वाजा मोहम्मद रफ़ीक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी और पाकिस्तान इत्तेहाद पार्टी के सरबराह थे। ये 20 दिसंबर 1972 को एयर मार्शल असगर खान की कॉल पर भुट्टो हुकूमत के खिलाफ योम स्याह के जुलूस की क़यादत कर रहे थे तो उन्हें पंजाब असेंबली के नज़दीक गोली मारकर शहीद कर दिया गया था। ख्वाजा साद रफ़ीक और इनके भाई सलमान रफ़ीक इस वक्त स्टूडेंट थे। वालिदा बेगम फ़रत रफ़ीक उस्ताद और सियासतदान थी। उन्होंने दोनों भाइयों को बड़ी मुश्किल से परवान चढ़ाया। ख्वाजा बिरादरान ने 1997 में नून लीग से सियासत का आगाज़ किया और ये देखते ही देखते पार्टी की पहली सिफ में पहुंच गए। 8 फरवरी 2024 को ख्वाजा साद रफ़ीक ने N122 से कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ा और ये 39,000 वोटों से हार गए। सरदार लतीफ़ खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से उनके मद्दे मुकाबिल थे। खोसा साहब ये इलेक्शन जीत गए। इस इलेक्शन में साद रफ़ीक पहली सियासतदान थे जिन्होंने फौरी तौर पर न सिर्फ अपनी शिकस्त तस्लीम की बल्कि अपने हरीफ सरदार लतीफ़ खोसा को मुबारकबाद पेश की, जबकि बाकी 99% उम्मीदवार एक दूसरे पर धांधली का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। पीटीआई ने भी 70 हल्कों में धांधली का दावा कर दिया है। इन हालात में ख्वाजा साद रफ़ीक ने शिकस्त तस्लीम करके आला ज़रफ़ी और बड़े दिल का मुजाहरा किया और आप इसका नतीजा मुलाहिज़ा कर लें। N122 में किसी किस्म का फसाद, लड़ाई या मज़ाबत नहीं हुई। वहाँ कोई धरना चल रहा है, कोई सड़क बंद है और ना आवाम को कोई तकलीफ़ हो रही है, जबकि बाकी हल्कों में अवामी ज़िंदगी मफलूज होती चली जा रही है। लाठीचार्ज और आंसू गैस भी चल रही है। हम अगर इस मुल्क को वाकई चलाना चाहते हैं तो फिर हमें ख्वाजा साद रफ़ीक की स्पिरिट और आला ज़रफ़ी अपनाना होगी। हमें अपना दिल बड़ा करना पड़ेगा, अपनी शिकस्त मानना होगी और मुखालिफ को मुबारकबाद देकर इसका हक असे सौंपना होगा और मुखालिफ को भी फतेह के बाद दुश्मन से इंतकाम न लेने का ऐलान करना होगा। ये मुल्क फिर चल सकेगा, वरना ये इलेक्शन खुदा न खास्ता मुल्क का आखिरी इलेक्शन साबित होगा और इस बार आलमी ताकतें पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगवाएंगी। ये खुलकर मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर को इमदाद और ताउन देंगी, जिसके बाद मुल्क से सियासी जमायतों का मुकम्मल सफाया हो जाएगा। चुनांचा हमारे लिए बेहतर है हम हालात की नज़ाकत समझें और होश के नाखुन लें। मैं इमरान खान की तर्ज सियासत को पसंद नहीं करता, लेकिन इसके बावजूद समझता हूँ रियासत और सियासी जमायतों ने मिलकर पीटीआई का रास्ता रोक कर देख लिया। इमरान खान को जेल में डाल दिया गया। इसे सैफर, तोशाखाना और इद्दत में निकाह के जुर्म में 31 साल कैद और 1 अरब 57 करोड़ रुपए जुर्माना भी कर दिया गया। खान पर 190 मिलियन पाउंड्स और 9 मई के वाक़यात के मुकदमात भी ज़ेर समात हैं। इमरान खान को इनमें भी सज़ा हो जाएगी, जिसके बाद इनकी मजमूई सज़ा 50 साल तक पहुंच जाएगी। इनकी पार्टी भी तोड़ दी गई, लीडर्स जेल में फेंक दिए गए या सियासत से बाहर कर दिए गए या फिर दूसरी सियासी जमातों में तकसीम कर दिए गए। इनकी तस्वीर, आवाज़ और फुटेज पर भी पाबंदी लगा दी गई। इनसे इंतखाबी निशान भी छीन लिया गया और इनकी इंतखाबी कैंपेन पर भी पाबंदी रही। मगर इसके बावजूद इमरान खान ने भरपूर इलेक्शन लड़ा और अवाम ने इसे वोट दिए। ये इस वक्त भी बड़ी सियासी कुव्वत है और अगर इसका सिर्फ एक बाजू खोल दिया जाए तो ये KPK के साथ साथ पंजाब और वफाक में भी हुकूमत बना लेगा। चुनांचा मैं तमाम तर मुखालिफत और नापसंदगी के बावजूद ये समझता हूँ हुकूमत बनाना अब इमरान खान का हक है। अवाम ने अगर इसे वोट दिए हैं और अवाम अगर इसे हुक्मरान देखना चाहती है तो फिर इसे मौका मिलना चाहिए और सियासी जमातों और रियासत को खुले दिल के साथ पीटीआई का मैंडेट तस्लीम करना चाहिए। इन नताइज के बाद पीटीआई को ना मानना मुल्क और जमहूरियत के साथ भी ज्यादती होगी और मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के साथ भी। हमें यह भी मानना होगा PDM की 16 माह की हुकूमत ने मुल्क की पुरानी सियासी जमातों के साथ साथ मुल्क की मैशियत का जनाजा भी निकाल दिया था। आज अगर मियां नवाज शरीफ अकेले खेल कर भी हार गए हैं तो इसकी वजह 16 माह की खौफनाक सियासी गलतियां हैं। ये अगर 2022 में इमरान खान को ना हटाते या नई इलेक्शंस की तरफ चले जाते तो आज सूरत हाल मुख्तलिफ होती। लेकिन बहरहाल जब इंसान की अकल माफ हो जाए तो फिर इसी का यही नतीजा निकलता है। मियाँ साहब अगर अब भी मांगे तागे की हुकूमत बनाकर PDM का तजुर्बा दोहराते हैं तो इस बार नतीजा पहले से भी ज़्यादा खौफनाक निकलेगा। इमरान खान इन्हें जेल में बैठकर चलने नहीं देगा। ये इत्तेहादियों को संभाल कर थक जाएंगे, मुल्क का राह सा बेड़ा भी गर्क हो जाएगा और आखिर में इनकी पार्टी भी ज़ीरो हो जाएगी। ये लोग इसके बाद बलदियाती इलेक्शन भी लड़ने के काबिल नहीं रहेंगे। अगर यकीन न आए तो मियाँ साहब सिर्फ ये देख लें, इनकी पार्टी का हर वो शख्स जो इमरान खान के खिलाफ ज़्यादा बोलता था
عوام نے اسے الیکشن بوتھ میں زندہ گاڑ دیا، اور جو بچ گئے ہیں اس کی وجہ ووٹرز کے بجائے سپورٹرز ہیں۔ میاں صاحب کو آرز نے 20 سیٹیں دی ہیں۔ یہ اگر ان حالات میں حکومت لے لیتے ہیں تو 2 سال بعد ان سب کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی۔ چنانچہ میاں صاحب کو چاہیے یہ ضد سے اپنا اور ملک کا مزید نقصان نہ کریں۔ یہ خواجہ سعد رفیق کی طرح کھلے دل کے ساتھ اپنی ہار مانیں، عمران خان کا مینڈیٹ تسلیم کر لیں اور اسے حکومت بنانے کا موقع دیں۔ ملک اور ان کی ذات کی اسی میں فلاح ہے، اور اگر یہ ایسا نہیں کرتے تو پھر 2-2.5 سال بعد دوبارہ الیکشن کرانے پڑیں گے، اور ان میں عمران خان 70 فٹ کا بن کر نکلے گا، اور ملک کی تمام سیاسی جماعتیں مل کر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گی۔ میں نے آج سے چند دن قبل دوستو فسکی کا ایک قول تحریر کیا تھا۔ آپ جس عورت سے محبت کرتے ہیں اسے بھولنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اس سے شادی کر لیں، ورنہ آپ تمام عمر اس سے محبت کرتے رہیں گے۔ عوام نے ان الیکشنز میں عمران خان سے محبت کا اظہار کر دیا ہے۔ آپ اسے حکومت بنانے دیں تاکہ یہ محبت اپنے مکمل انجام کو پہنچ سکے۔ اگر محبت سچی ہوئی اور عوام کا فیصلہ درست ہوا تو سسٹم اور ملک چل پڑے گا، اور ہم 75 برس بعد رائٹ ٹریک پر آ جائیں گے۔ اور اگر یہ بت بھی مٹی کا تودا نکلا تو قوم کی خواہش ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اور لوگ اپنا سر پیٹ کر چپ بیٹھ جائیں گے۔ یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ دوسرا، ہم اگر جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں تو پھر ہمیں عوام کی رائے کا احترام کرنا ہوگا، اور عوام نے عمران خان کے حق میں ووٹ دے دیا ہے۔ اگر ہم اس کے بعد بھی یہ مینڈیٹ نہیں مانتے تو پھر ہم جمہوری منافقت کا شکار ہیں، اور منافقت کسی بھی فیلڈ میں ہو اس کا نتیجہ کبھی مثبت نہیں نکل سکتا۔ لہٰذا ہم خود کو جمہوری ثابت کریں یا پھر جمہوریت کا راگ لاپنا بند کر دیں۔ ہمیں پھر اب جمہوریت کو سلام کر کے کھل کر ایک بار ہی ملک میں مکمل آمریت کا اعلان کر دینا چاہیے، تاکہ عوام کی انتخابی خواہش بھی ختم ہو جائے اور اربوں روپے بھی بچ جائیں۔ ہم ہر سال اسمبلیوں اور سینٹ پر خربوں روپے ضائع کرتے ہیں۔ قومی اسمبلی کی 1 منٹ کی کارروائی پر 2.25 لاکھ روپے خرچ ہوتے ہیں۔ یہ بھی بچ جائیں گے۔ کیا یہ تماشا نہیں؟ قوم 4-5 سال بعد الیکشن پر 100 ارب روپے ضائع کرتی ہے۔ سیاسی جماعتیں بھی اقتدار میں آنے کے لیے اربوں روپے خرچ کر دیتی ہیں، لیکن اس سارے ایکسرسائز کے بعد آخری میں صرف وہ پارٹی حکومت بنا پاتی ہے جسے اسٹیبلشمنٹ اقتدار میں دیکھنا چاہتی ہے، جبکہ دوسری سیاسی جماعتیں سڑکوں پر مارچ کرتی رہتی ہیں۔ چنانچہ اس ساری ایکسرسائز کا کیا فائدہ؟ ملک کا امن بھی گیا، ریاست پر یقین بھی کم ہوتا چلا گیا، عوام کا دل بھی ٹوٹ گیا، دنیا کو بھی ہماری جمہوریت پہ اعتماد نہ رہا، اسٹیبلشمنٹ کی ذمہ داریاں بھی بڑھ گئیں، اور قوم کا سرمایہ بھی ضائع ہو گیا۔ آخر اس نام نہاد جمہوری کھیل کا کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ آپ کو اگر اس کھیل پر یقین نہیں ہے تو آپ اسے ختم کیوں نہیں کر دیتے؟ آپ 5-10 سال بعد 10-12 لوگ بٹھا کریں اور نئے پوپ کا فیصلہ کر لیا کریں۔ قوم کا وقت اور سرمایہ دونوں بچ جائیں گے۔ اور آپ اگر یہ نہیں کرنا چاہتے تو پھر عوام کی رائے پر اعتماد کریں، لوگوں کا فیصلہ مان لیں۔ لوگوں کی رائے پر اگر ملک بن سکتا ہے تو یہ چل بھی سکتا ہے۔ آزما کر تو دیکھیں، اور اگر ملک نہیں چلے گا تو لوگ اپنی رائے تبدیل کر لیں گے۔ آپ انہیں موقع تو دیں، 2-2.5 سال میں کوئی قیامت نہیں آئے گی۔ چنانچہ ہار مانیں، عوام کا مینڈیٹ تسلیم کریں اور عمران خان کو آنے دیں۔ تیسری مرتبہ مصنوعی حکومت کا ناکام تجربہ نہ کریں۔ اس کا نتیجہ اس مرتبہ بھی وہی نکلے گا جو 2022 میں نکلا تھا، کیونکہ غلطیاں جب بھی حاملہ ہوتی ہیں، یہ غلطیاں ہی جنم دیتی ہیں، ان کی کوکھ سے خیر پیدا نہیں ہوتی۔